फैक्टिज्म के मोजिस दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। ये कायनात बहुत ही बड़ी है, शायद इतनी बड़ी कि लफ्ज बड़ा भी छोटा लगता है। अब तक सबसे ताकतवर दूरबीन हबल सिर्फ 3000 कहकशाएं ही देख पाई है, जो कि 12 अरब नूरी साल के दायरे में फैली हुई हैं। और डॉक्टर इलीस, जो कि एक साइंसदान, मुसन्निफ और अमेरिका के नामवर आर्कियोलॉजिस्ट हैं, उसने अपनी किताब में एक बड़ा ही दिलचस्प दावा किया है कि इंसान इस सियारे यानी ज़मीन का असल रिहायशी नहीं है, बल्कि इसे किसी दूसरे सियारे पर तख्लीक किया गया है और किसी वजह से इसको असल सियारे से ज़मीन पर फेंक दिया गया। दोस्तों, आप सबसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिरी तक लाजमी देखें और डॉक्टर इलीस की किताब में इसके अल्फाज पर गौर कीजिएगा। ये भी जहन में रखिएगा कि ये अल्फाज एक ऐसे साइंसदान के हैं जो किसी भी मजहब पर यकीन नहीं रखता। इसका कहना है कि इंसान जिस माहौल में पहली बार तख्लीक किया गया और जहां वो रहा है, वो सियारा, वो जगह आरामदेह और इंतहाई मुनासिब माहौल वाली थी। वहां पर इंसान बहुत ही नरमो नाजुक माहौल में रहता था। इसकी नाजुक मिजाजी और आराम परस्त तबीयत से मालूम होता है कि इसे अपनी रोजी रोटी के लिए कुछ भी तरद्दुद नहीं करना पड़ता था। ये बहुत ही लाडली मखलूक थी जिसे इतनी आरामदेह लाइफ मुयस्सर थी। और वहाँ माहौल ऐसा था जहाँ सर्दी और गर्मी की बजाय मौसम बहार की हुकूमत थी। और वहाँ सूरज जैसे खतरनाक सितारे की तेज धूप और अल्ट्रा वायलेट शुआएं बिल्कुल भी नहीं थी, जो इसकी बर्दाश्त से बाहर और तकलीफ देह होती हैं। ख़वातीनो हज़रात, इसका मजीद ये कहना है कि जिसने इंसान को इस सियारे से निकाला, लगता है वो कोई इंतहाई ताकतवर हस्ती थी जिसके कंट्रोल में सितारों और सियारों का निज़ाम भी है। वो जिसे चाहता है जिस सियारे पर अपनी मर्जी से सजा या जजा के तौर पर भिजवा सकता था। वो मुख्तलिफ किस्म की मखलूकात को पैदा करने में भी इख्तियार रखता था। डॉक्टर सिल्वर का कहना है कि मुमकिन है कि ज़मीन किसी ऐसी जगह की मानिंद थी जिसे जेल करार दिया जा सकता है। यहाँ सिर्फ मुजरिमों को सजा के तौर पर भेजा जाता हो, खुश्की के एक ऐसे टुकड़े की शक्ल जिसके चारों तरफ सिर्फ समुंदर ही समुंदर है, वहाँ इंसान को भेज दिया गया। दोस्तों, डॉक्टर इलीस एक ऐसा साइंसदान है जो सिर्फ मुशाहिदात के नताइज हासिल करने के बाद ही कोई राय कायम करता है। इसकी किताब में साइंसी दलाइल का एक अंबार है जो इंसान को सोचने पर मजबूर कर देते हैं, और इसके दलाइल की बड़ी वजह जिन पॉइंट्स पर है उनमें से चंद एक साबित शुदा है। नंबर 1, जमीन पर कशिश शकल और जहाँ से इंसान आया है उस जगह की कशिश शकल में बहुत ज्यादा फर्क है। जिस सियारे से इंसान आया है वहाँ की कशिश शकल जमीन से कम थी, जिसकी वजह से इंसान के लिए चलना फिरना, बोझ उठाना वगैरह बहुत आसान था। इंसानों के अंदर कमर दर्द की शिकायत ज्यादातर ग्रेविटी की वजह से है। नंबर 2, इंसान में जितने भी दायमी अमराज पाए जाते हैं वो बाकी किसी मखलूक में भी नहीं है जो जमीन पर बस रही हैं। डॉक्टर रिलीस लिखता है कि आप मुझे इस रुए जमीन पर कोई एक ऐसा इंसान दिखा दें जिसे कोई भी बीमारी ना हो, तो मैं अपने दावे से दस्तबरदार हो जाऊंगा। जबकि मैं आपको हर जानवर के बारे में बता सकता हूं कि वो वक्ती और आर्जी बीमारी को छोड़कर किसी एक मर्ज में एक भी जानवर गिरफ्तार नहीं है। नंबर 3, एक भी इंसान ज्यादा देर तक धूप में बैठना बर्दाश्त नहीं कर सकता, बल्कि कुछ ही देर बाद इसको चक्कर आने लगते हैं और वो सनस्ट्रोक का शिकार हो सकता है, जबकि जानवरों में ऐसा कोई इशू नहीं है। महीनों धूप में रहने के बावजूद जानवर ना तो किसी जल्दी बीमारी का शिकार होते हैं और ना ही किसी और मर्ज में मुब्तला होते हैं जिसका ताल्लुक सूरज की शुआओं से हो। हर इंसान यही महसूस करता है और हर वक्त उसे एहसास रहता है कि उसका मुस्तकिल घर इस सियारे पर नहीं है। कभी कभी उस पर बिला वजह की ऐसी उदासी तारी हो जाती है जैसे किसी प्रदेश में रहने वालों पर होती है, चाहे वो अपने घर में अपने करीबी खूनी रिश्तेदारों के पास ही क्यों ना बैठा हो। जमीन पर रहने वाली तमाम मखलूकात का टेम्परेचर ऑटोमेटिक तरीके से हर सेकंड के बाद रेगुलेट होता रहता है, यानी सख्त और तेज धूप है तो उनके जिस्म का दर्जा हरारत खुद ब खुद रेगुलेट हो जाएगा, जबकि इसी वक्त बादल आ जाएं तो उनके जिस्म का टेम्परेचर साए के मुताबिक हो जाएगा। जबकि इंसान का ऐसा कोई सिस्टम नहीं है, बल्कि इंसान बदलते मौसम और माहौल के साथ बीमार होने लग जाते हैं। मौसमी बुखार का लफ्ज सिर्फ इंसानों में है। इंसान इस सियारे पर पाए जाने वाले दूसरे तमाम जानदारों से बहुत मुख्तलिफ है। इसका डीएनए और जीन्स की तादाद इस सियारे जमीन पर पाए जाने वाले तमाम जानदारों से बहुत मुख्तलिफ और पेचीदा है। इसकी नरमो नाजुक जिल्द जो सूरज से स्याह हो जाती है, इसके पैदाइशी सियारे के बिल्कुल मुनासिब बनाई गई थी। ये इतना नाजुक मिजाज था कि जमीन पर आने के बाद भी अपने नाजुक मिजाजी के मुताबिक माहौल पैदा करने की कोशिश में रहता है। जिस तरह इसे अपने सियारे पर आरामदेह बिस्तर पर सोने की आदत थी, वो जमीन पर आने के बाद भी इस कोशिश में लगा रहता है कि ज्यादा से ज्यादा आरामदेह जिंदगी गुजार सकूं। जैसे खूबसूरत, कीमती और मजबूत मकानात इसे वहाँ मुयस्सर थे, वो अब भी ऐसे घर बनाने की कोशिश करता रहता है
جبکہ باقی سب مخلوقات اس سے بے نیاز ہیں۔ یہاں زمین کی مخلوق عقل سے عاری اور تھرڈ کلاس زندگی گزارنے کی عادی ہے، جن کو نہ اچھا سوچ رکھنے کی توفیق ہے اور نہ ہی اچھا رہنے کی۔ انسان ان مخلوقات کو دیکھ دیکھ کر خونخوار ہو گیا ہے، جبکہ اس کی اصلیت محبت اور امن اور سکون کی زندگی تھی۔ یہ ایک ایسا قیدی ہے جسے سزا کے طور پر زمین پر بھیج دیا گیا تاکہ اپنی سزا کا دورانیہ گزار کر وہ واپس آ جائے۔ ڈاکٹر ایلیس کا کہنا ہے کہ انسان کی عقل اور ترقی سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس کے والدین کو اپنے سیارے سے زمین پر آئے ہوئے کچھ زیادہ وقت نہیں گزرا، ابھی کچھ ہزار سال ہی گزرے ہیں، کیونکہ یہ اپنی زندگی کو اپنے پرانے سیارے کی طرح آرام دہ بنانے کے لیے بھرپور کوشش کر رہا ہے۔ کبھی گاڑی ایجاد کرتا ہے تو کبھی موبائل فون۔ اگر اسے آئے ہوئے چند لاکھ سال بھی گزرے ہوتے تو جو ایجادات آج نظر آ رہی ہیں وہ ہزاروں سال پہلے وجود میں آ چکی ہوتی، کیونکہ انسان اتنا گیا گزرا نہیں ہے کہ لاکھوں سال تک جانوروں کی طرح بے چارگی کی زندگی گزارتا رہے۔ ڈاکٹر ایلیس کی کتاب میں اس کے حوالے سے بہت کچھ ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کے دلائل کو ابھی تک کوئی بھی جھوٹا ثابت نہیں کر سکا۔ میں اس کے سائنسی دلائل پر غور کر رہا تھا کہ یہ کہانی ایک سائنسدان بیان کر رہا ہے، بلکہ کہانی نہیں، یہ ایک داستان ہے جسے انسانوں کی ہر الہامی کتاب میں بالکل اسی طرح بیان کیا گیا ہے۔ آپ سبھی حضرت آدم اور حوا کے قصے کو اچھی طرح جانتے ہوں گے۔ سورہ الرحمن کی آیت نمبر 14 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اللہ نے انسان کو کھنکھناتی مٹی سے پیدا کیا جیسے ٹھیکرا، پھر اللہ تعالیٰ نے اس کی مٹی کو مختلف پانیوں سے گوندنے کا حکم فرمایا۔ ایک مدت کے بعد یہ چپکنے والی بن گئی، پھر ایک مدت تک یہ گوندی گئی اور کیچڑ کی طرح بودار ہو گئی، پھر یہ خشک ہو کر کھنکھناتی ہوئی اور بجتی ہوئی مٹی بن گئی۔ پھر اس مٹی سے حضرت آدم علیہ السلام کا پتلا بنا کر جنت کے دروازے پر رکھ دیا گیا، جس کو دیکھ کر فرشتوں کی جماعت تعجب کرتی تھی، کیونکہ فرشتوں نے ایسی شکل پہلے نہیں دیکھی تھی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس پتلے میں روح کو داخل ہونے کا حکم دیا، چنانچہ روح داخل ہو کر جب آپ کی نتھنوں میں پہنچی تو آپ کو چھینک آئی، اور جب روح زبان تک پہنچی تو حضرت آدم علیہ السلام نے الحمدللہ پڑھا، اور اللہ نے فرمایا یا رحمک اللہ، یعنی کہ اللہ تعالیٰ تم پر رحمت فرمائے۔ پھر رفتہ رفتہ روح پورے بدن میں پہنچ گئی اور آپ زندہ ہو کر اٹھ کھڑے ہوئے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمایا جاؤ ان فرشتوں کو سلام کرو اور سنو وہ کیا کہتے ہیں، جو کچھ وہ کہیں وہی تمہارا اور تمہاری ذریت کا سلام ہوگا۔ حضرت آدم علیہ السلام فرشتوں کے پاس گئے اور آپ نے کہا السلام علیکم۔ فرشتوں نے جواب دیا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جب اللہ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو تمام فرشتے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق آدم علیہ السلام کے سامنے سجدے میں گر پڑے، لیکن ابلیس نے تکبر کیا اور سجدہ کرنے سے انکار کر دیا اور کہنے لگا میں اس سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے اور آدم کو مٹی سے۔ اس طرح ابلیس نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی اور تکبر کیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی پسلی سے ان کی بیوی کو پیدا کیا تاکہ آدم ان سے سکون حاصل کرے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں جنت میں رہنے کا حکم دیا۔ حضرت آدم علیہ السلام جمعۃ المبارک کے دن جنت میں داخل ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے فرمایا تم اپنی بیوی کے ساتھ اس جنت میں رہو اور جہاں سے چاہو خوب کھاؤ پیو، لیکن اس درخت کے قریب نہ جانا ورنہ تم نقصان اٹھاؤ گے، اور یہ ابلیس تمہارا اور تمہاری بیوی کا کھلا دشمن ہے، اس سے ہوشیار رہنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ تمہیں جنت سے نکلوا دے اور یہاں تم بڑے آرام سے رہو گے۔ آدم علیہ السلام اور ان کی زوجہ جنت میں بڑے آرام سے رہ رہے تھے، لیکن ابلیس ان کے پیچھے لگا ہوا تھا، اور اس نے آدم علیہ السلام سے کہا کہ میں تمہیں ایسے درخت کا نام بتاؤں کہ جس کو کھا کر تمہیں ایسی سلطنت مل جائے جس میں کبھی ذوف نہ آنے پائے۔ اور ایک دن ان سے کہنے لگا کہ تمہارے رب نے جو تمہیں اس درخت سے منع کیا ہے صرف اس لیے کہ کہیں تم فرشتے نہ بن جاؤ اور ہمیشہ زندہ رہو، اور پھر قسم کھا کر کہا کہ میں تم دونوں کا خیر خواہ ہوں۔ الغرض اللہ نے جو عہد حضرت آدم علیہ السلام سے لیا تھا آدم بھول گئے، اور ابلیس نے بالآخر ان کو ورگلا ہی دیا۔ آدم علیہ السلام کی زوجہ حوا نے پہلے درخت سے کھایا اور پھر آدم علیہ السلام کو کھانے کی ترغیب دی۔ درخت سے کھانا ہی تھا کہ ان کی شرم گاہیں ایک دوسرے کے سامنے ظاہر ہو گئی۔ یہ دیکھ کر انہوں نے جنت کے پتے اپنے اوپر چڑھانا شروع کر دیے۔ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کو پکار کر فرمایا میں نے تم دونوں کو اس درخت سے کھانے سے منع نہیں کیا تھا، اور میں نے تم دونوں کو نہیں کہا تھا کہ شیطان تم دونوں کا کھلا دشمن ہے، اس سے ہوشیار رہنا۔ اور پھر اللہ نے فرمایا کہ تم یہاں سے اتر کر نیچے چلے جاؤ، اب تمہیں کچھ عرصے کے لیے زمین پر رہنا ہے اور وہیں فائدہ اٹھانا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے جمعے کے ہی دن انہیں زمین پر اتارنے کا حکم دیا، اور اسی دن حضرت آدم علیہ السلام زمین پر اتار دیے گئے۔ دوستو، انسان کی تخلیق سے متعلق ہر دور میں مختلف نظریات جنم لیتے رہے ہیں۔ کبھی
इंसान की इब्तदा को बदमानत से जोड़ा गया और कभी मछली से, लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है और आज साइंसदान भी वो सब कुछ कहने पर मजबूर हो गए हैं जो अंबिया कराम अपने पैरोकारों को बताया करते थे। प्यारे दोस्तों, जमीन हमारा मुस्तकिल ठिकाना नहीं है, ये मैं नहीं कहता बल्कि हमारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेशुमार दफा बता दिया है और अल्लाह ताला ने भी अपनी अजीम किताब कुरान पाक में बार बार यही फरमाया है, ऐ इंसान, ये दुनिया की जिंदगी तुम्हारी आजमाइश की जगह है जहाँ से तुमको तुम्हारे अमाल के मुताबिक सजा और जजा मिलेगी। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना और काफिर के लिए जन्नत है। तो दोस्तों, आज की पूरी वीडियो का मकसद यही था कि हम इस दुनिया की मोहब्बत को साइड पर करके आखिरत के लिए इंतजाम करें, क्योंकि हमारा अब्दी घर वहीं है और हमारी असली जिंदगी वहीं से शुरू होगी। आखिर में अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करके हमारी हौसला अफजाई करें और इसे दूसरों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें।